मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अन निकाह मिन सुन्नती, फरमाया निकाह क्या है, मेरी सुन्नत, ताकि दूल्हे का कॉन्फिडेंस बहाल हो और अगर पहले से वो कॉन्फिडेंट है तो उसके कॉन्फिडेंस में इजाफा हो जाए कि मैं कोई बुरा काम नहीं कर रहा हूं, लिहाजा पकड़ा भी गया तो कोई ऐसी बात, क्योंकि पकड़े जाने का भी आजकल दूल्हों को क्या होता है, डर होता है। क्योंकि मैं जब कर रहा था ना, मुझे सबसे बड़ा डर ये था मैं पकड़ा गया तो होगा क्या मेरा, क्योंकि मेरा अपना भाई मेरी शादी में नहीं आया। जो दोस्त, दूसरी की बात कर रहा हूँ, जब दोस्त अहबाब थे जिन्होंने वादे किए थे वो एंड टाइम पे मार्केट से क्या हो गए, शॉर्ट के, यार हम भी पिटेंगे, तो मैं अकेला रह गया। तो बड़ी मुश्किल से 2-3 दोस्त मैंने उधार लिए, मैंने कहा भाई 1 घंटे के लिए उधार दोस्त बन जाओ मेरे, तो ये मसाइल होते हैं। तो इसलिए अल्लाह मियाँ ने फरमाया कि नबी से कि अन निकाह मिन सुन्नती, निकाह क्या है, मेरी सुन्नत, पहला भी हो दूसरा भी हो सुन्नत है बहरहाल, तो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बात, फमर रग़िब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, दूसरी हदीस में, जो मेरी सुन्नत से एराज करेगा उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। ये उन फंटरों को कहा जा रहा है जो समझते हैं निकाह ना करके हम दीन की खिदमत कर लेंगे, कौम का बेहतरीन सरमाया बनेंगे। अंग्रेज शादी वादी नहीं करता, तभी वो शादी ब्याह के बखेड़ों से बच के उनके यहाँ बेहतरीन साइंटिस्ट पैदा होते हैं, बिजनेसमैन पैदा होते हैं, वो काम को फोकस करते हैं। मुफ्ती तारिक मसूद की तरह 15-15 बच्चे और शादियां और ये टोपी ड्रामे और ये फजूल काम उनके यहाँ नहीं है। वो है किसको फोकस करते हैं, स्टेट, रियासत, तरक्की। तभी देखो चांद पे पहुंच रहे हैं, हो रहा है कि नहीं हो रहा, मरीख पे जा रहे हैं। और ये मौलवी यहाँ के घटिया सोच कौम को किसमें लगा दिया, शादियों में और बच्चों में। पहले ही मुल्क का बेड़ा गर्क हुआ हुआ है, पहले मुल्क का बेड़ा गर्क हुआ हुआ है, और ये और इन फजूल कामों में बचकाना सोच, दकियानूस। आई बात समझ में कि नहीं आई है? आप लोग की समझ में नहीं आ रही, गोरे की कहां से आएगी, नहीं आई मेरा ख्याल है। तो नबी ने बता दिया कि इस बेस पे कि मैं तरक्की ज्यादा कर पाऊंगा, पैसा कमा लूंगा, मैं अल्लाह की इबादत करूंगा, कौम का बेहतरीन सरमाया बनूंगा, इस बेस पे जो निकाह से दूर भागेगा, वैसा ही निकाह नहीं कर रहा, उसको शौक ही नहीं है, वो एक अलग बात है। या वो बखेड़ों में पढ़ना ही नहीं चाहता, भाई मैं मेरा दिमाग ही नहीं है यार। उसके हालात मैंने देखे, एक साहब ऐसे भी थे, उन्होंने जब शादीशुदाओं के हालात देखे उन्होंने कहा भाई हम ऐसे ही ठीक है, लेकिन उनके अच्छाई का लेबल नहीं लगाया। जो अच्छाई का लेबल लगाएगा ना, तो नबी क्या फरमा रहे हैं, मर रग़िब अन सुन्नती, जो मेरी सुन्नत से एराज करेगा फलैसा मिन्नी, वो गोरों से होगा। क़यामत में वो माइकल जैक्सन के साथ तो जा सकता है, उसने भी शादी नहीं की थी, की थी तो पता नहीं आखिर उम्र में क्या हुआ था, वल्लाहु आलम, लेकिन बहरहाल लेट ही की होगी उनके यहाँ। ये थोड़ी कि जिस उम्र में वासे की हो रही है उस उम्र में माइकल जैक्सन की हो जाए, फिर हो भी कि बच्चों के बड़े मसाइल होते हैं उनके यहाँ। तो नबी ने फरमाया मेरा तरीका है निकाह भी, और आगे नस्ल बढ़ाने की भी तरगीब दी, जो मेरे तरीके से एराज करेगा वो मुझसे नहीं है। हालांकि नबी का मिशन गोरे के मिशन से बड़ा था। नबी को पूरी दुनिया का टास्क दिया गया था, ताबड़तोड़ जंगें हो रही थी, पूरी दुनिया आपके खिलाफ इकट्ठी हो रही थी। तो नबी की मसरूफियत ज्यादा थी या आपकी ज्यादा है? नबी की ज्यादा थी। देखो निकाह से 2 चीजें इंसान को रोकती हैं, एक मुआशी तंगी, ज्यादातर लोग शादी नहीं कर रहे होते यार, स्टेबल नहीं है, एक ये चीज। दूसरी जो सबसे बड़ी रुकावट है ना निकाह में, वो है जंग, मुआशी बहरान। ये कम दर्जे की चीज है, जंगी बहरान, ये उससे भाई किसी मुल्क पे जंग मुसल्लत हो जाए तो मुल्क इकोनॉमिकली अपने आप को स्टेबल करने के बजाय सबसे पहले तो वो ये कोशिश करेगा ये जंग खत्म हो किसी तरीके से, क्योंकि सारा पैसा किस में लगेगा आपका, जंग में लगेगा। आप इकोनॉमिकली मजबूत होके भी गरीब हो जाओगे, तभी कर्जे ले लेके अपने आप को मखरूज बना रहे होते हैं, भाई किसी तरह डिफेंस को मजबूत करें। सहाबा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ये 2 रुकावटें अला वजहिल अतम थी। एक माली बहरान, इतना कि गुर्बत के खौफ से बच्चों को कत्ल किया जा रहा था जब इस्लाम आया है, ये तो माली बहरान था, और मदीना जाके तो और बड़ा बहरान पैदा हो गया। नंबर 2 जंगें, उहुद, बदर, खंदक और बनु कुरैजा, बनु नुज़ैर, चारों तरफ से क्या माहौल बना हुआ है, जंगों का। तो आपके पास फुर्सत होगी, और उसमें एट अ टाइम आप 9 बीवियां रख रहे हैं। नहीं यही बात समझ में?
اور لوگوں کو ترغیب دینے. عبداللہ بن مسعود جیسے صحابی کو جو مسکین تھے ان کو نکاح کی ترغیب, اور مسکین صحابہ کو ترغیب دے رہے ہیں نسل بڑھاؤ. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام اس فلسفے کو مانتا ہی نہیں ہے کہ مالدار زیادہ شادیاں کرے گا یا زیادہ بچے پیدا کرے گا. اسلام کہہ رہے کہ یہ اسلام کا حکم ہے, اس میں اللہ پہ کیا کرنا ہے, توکل. نہیں آئی میرا خیال ہے بات سمجھ میں. اور رہا مسئلہ گورے کا کہ بھئی وہ چاند پہ پہنچ گیا, ستاروں پہ کمندے ڈال رہا ہے, وہ شادی بیاہ کے بکھیڑوں میں نہیں پڑتا, وہ بچے پیدا نہیں کرتا, وہ کہاں جا رہا ہے, تبھی ترقی کر رہا ہے. تو آپ اس کا چاند پہ پہنچنا تو دیکھ رہے ہو, لیکن اس سوسائٹی کا ابا لیس سوسائٹی ہو جانا, ابا فری ہو جانا, وہ آپ کو نظر. بولو, ہمارے ایک آدمی گندے نالے میں سوئے لیکن اس کے ابا ہوں, خدا کی قسم یہ زیادہ بہتر ہے. اور ایک چاند پہ پہنچ جائے لیکن ابا ہی نہ ہوں, اللہ کی نظر میں یہ زیادہ برا ہے. ابے دیکھو ایک بات بتاؤ, تم لوگ کی بھی تو آسان, ایک دفعہ تمیز سے بات سمجھ میں نہیں آتی نا, مجھے مثالیں پھر گدھے گھوڑے کی دینی پڑتی ہیں مجبوراً. گدھے کو آپ یا کتے کو راکٹ میں اپنے ساتھ چاند پہ لے گئے تو کیا وہ عظیم انسان بن جائے گا, رہے گا تو. یا گدھے کو آپ نے ہار پھول پہنا کے ایوارڈ دے دیا, تو گدھے گھوڑے اور انسانوں میں جو ایک بیسک نیچر نے جو فرق رکھا ہے نا, وہ تہذیب کا رکھا ہے کہ انسان تہذیب یافتہ ہوتا ہے اور جانور تہذیب یافتہ نہیں ہوتے. یہ بنیادی فرق ہے. اور تہذیب میں جو سب سے نمایاں چیز ہے وہ نکاح خاندانی نظام ہے. انسانوں میں بھائی بہن بیوی بچے ابا اماں نانا نانی چاچا پھپھا یہ ہوتے ہیں, گدھے گھوڑوں میں یہ نہیں ہوتے. ان کا گدھی کے ساتھ فزیکل ریلیشن ہوتا ہے, بیوی نہیں بنتی گدھی ان کی. میں نے یہاں کتنے نکاح پڑھائے ہیں, سینکڑوں. کبھی دیکھا کوئی گدھا آیا ہو؟ کبھی آپ نے دیکھا کہ کسی گدھے نے ریکویسٹ کی ہو کہ حضرت آپ انسان لوگ بیوی بنا کے رہ رہے ہیں, ریلیشن ہوتا ہے, بچوں کو مل جل کے پالتے ہیں, پھر بہویں داماد, یہ کتنا پیارا نظام ہے آپ لوگوں کا, اور میں فلاں سائنسدان کے ساتھ چاند پر پہنچ گیا تھا, یہ عزت تو مجھے ملی ہے, لیکن لوگ مجھے پھر بھی کہتے کیا ہیں, گدھا. لہذا آپ میرا بھی نکاح کرائیں تاکہ میرا بھی ایک خاندان ہو. سمجھ رہے ہیں نا؟ ایک اور بات دماغ میں آ رہی ہے, یہ ذرا بند کر دینا, چھوڑو رہنے دو, ایک منٹ بعد میں کبھی چھاؤں میں آئیں گے بتائیں گے آپ. خیر, تو حضرت آپ میرا بھی کیا کرا دیں, کچھ چیزیں ہم نے چھاؤں میں سنبھال کے, پر جو خاص اپنے لوگ ہیں ان کو ہم وہ بتاتے ہیں, وہ بڑی علمی نکتے کی چیزیں ہوتی ہیں. تو خیر وہ پھر تو گدھا کیا ہے, وہ کبھی آیا کہ حضرت میرا نکاح پڑھا دیں, بھائی وہ تو گدھا ہے, یہ اس کا کام ہے ہی نہیں. وہ تو گدھی سے فزیکل ریلیشن قائم کیا, پھر بھول گیا کچھ پیدا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, وہ کہہ رہے یہ میری ٹینشن نہیں ہے. تو گرل فرینڈ بوائے فرینڈ میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے, گرل فرینڈ کا بوائے فرینڈ سے ریلیشن ہوتا ہے, کچھ پیدا ہو جائے ٹھیک ہے, نہیں ہو تو بھاڑ میں جائے, ہمارا کیا. نکاح میں ایسا نہیں ہوتا بھائی. نکاح کے فوراً بعد قرآن کیا کہتا ہے, فلما اثقلت دعوا اللہ ربہما, جب میاں بیوی کی شادی ہوتی ہے اللہ کہتے ہیں تھوڑے دنوں کے بعد دعائیں مانگنا شروع کر دیتے ہیں. لئن آتیتنا, اے اللہ اگر تو نے ہمیں نیک اولاد دے دی, لنکونن من الشاکرین, ہم تیرا شکر ادا کریں گے. دعائیں منگوا رہے ہوتے ہیں, دونوں خوش ہوتے ہیں. گرل فرینڈ بوائے فرینڈ میں بعض دفعہ بوائے فرینڈ مارکیٹ سے سنتا ہے نا, جب بچہ ہو گیا مارکیٹ سے کیا ہوتا ہے, شارٹ, ابے میں نہ پکڑا جاؤں کہیں. تو ایسے چاند پہ پہنچنے سے بہتر نہیں نیچے ہی بیٹھا رہتا ہے انسانوں کی طرح. میں چاند پہ پہنچنے کو برا نہیں سمجھتا, مسلمان کو چاہیے کہ ترقی کرے, لیکن اس کا شادی بیاہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. نکاح کر کے بھی ترقی ہو سکتی ہے. انگریز اگر نکاح اور خاندانی نظام کو چلاتا تو اس سے زیادہ ہی ترقی کرتا, کیونکہ کمپٹیشن بڑھتا. وہ کہتے ایک بھائی میرا چاند پہ پہنچا ہے, دوسرا کہتا ہے وہ بھی میرا بھائی ہے یار, چھوٹا چاند پہ پہنچ گیا, میں مریخ پہ جاؤں گا. ان کا تو یہی چیز ہے ہی نہیں نا, بس گورنمنٹ الاؤنس دے دے کے لوگوں کو موٹیویٹ کر رہی ہوتی ہے.